कुछ सोचना पड़ेगा। मैं जर्नैलों से भी कहना चाहता हूं कि वर्दी पहनकर और सोने के बल्ले लगाकर अगर आप ये समझते हैं कि आप पाकिस्तान को खूबसूरत वतन बना सकेंगे, मैं पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को भी कहना चाहता हूं, मैं पाकिस्तान की इस मुतकब्बिर ब्यूरोक्रेसी को भी कहना चाहता हूं, मैं पाकिस्तान के इस मफाद परस्त तबके और इन सियासतदानों को भी कहना चाहता हूं कि अब आपके बस में पाकिस्तान की खुशहाली नहीं है। अब तुम रास्ते से हट जाओ। हम इंशाअल्लाह पाकिस्तान को अल्लाह के फजल व करम से एक खुशहाल और मुस्तहकम सरजमीन बनाकर देना चाहते हैं। अपनी नाकामी को तस्लीम करो। इदारों की कुव्वत को तुम गलत इस्तेमाल कर रहे हो और तुम्हारी गलत रविश और गलत हुक्मरानी के नतीजे में आज पाकिस्तान में कदम कदम पर इज़्तिराब है, खून बह रहा है, हुकूक सल्ब हो रहे हैं, कौमों के वसाइल पर कब्जा किया जा रहा है और जमीयत उलमा इस्लाम है जो पाकिस्तान के हर सूबे के अवाम को उनके हुकूक का अलम बुलंद रखे हुए। हम सूबाई हुकूक के अलम बरदार हैं और हमारा नारा यही है कि अगर सूबे सिंध है तो सिंध के वसाइल पर सिर्फ सिंध के अवाम और उनके बच्चों का हक है और किसी के बाप को भी यह हक हासिल नहीं कि वो सिंध के वसाइल पर जबरन कब्जा कर सके। और अगर सिंध के वसाइल पर कब्जा किया जाएगा तो तहरीक भी उठेगी और इंशाअल्लाह फजलुर रहमान आगे होगा, सिंधी अवाम साथ होंगे। नारे तकबीर! जमीयत उलमा इस्लाम, कायदे जमीयत मौलाना फजलुर रहमान, सिंध के पाइंदे, सिंध के पाइंदे। बलोचिस्तान के हुकूक उस पर बलोचिस्तान के अवाम का हक है, उनके बच्चों का हक है। खैबर पख्तूनख्वा के वसाइल पर उन्हीं का हक है और उनके हक को तस्लीम करना पड़ेगा। पंजाब के हुकूक पर पंजाब के कौम और पंजाब के बच्चों का हक है। हम न अपना हक किसी को देना चाहते हैं और ना किसी का हक छीनना चाहते हैं, लेकिन हुकूक की जंग इसकी तालीम मुझे दीन इस्लाम अता करता है। और फिर उलमाए किराम बैठे हैं, इस रिवायत को भी सामने रखें कि मन कुतिल दून हक़्क़िही फ़हुव शहीद, कि जो अपने हक के लिए मारा जाएगा उसे भी शहीद कहा जाएगा। इस रास्ते में कुर्बानी दी जा सकती है। मेरे मोहतरम दोस्तों, पाकिस्तान को अनारकी की तरफ धकेला जा रहा है। लोग आईन का भी एहतराम करते हैं, कानून का भी एहतराम करते हैं और आईन और कानून का एहतराम और उसकी पैरवी ये तमाम दुनिया की इंसानी अक़वाम का मुत्तफ़क़ा मौक़िफ़ है। कोई इससे रूगर्दानी नहीं कर रहा। लेकिन अगर मेरे मुल्क में कानून नहीं है और कानून है तो उस पर अमल दरामद हुक्मरानों की तरफ से नहीं। अगर मेरे मुल्क में आईन है और उसको हमारे मुल्क के आमिर और नाजायज हुक्मरान खिलवाड़ बनाते हैं तो फिर कौम भी जानती है कि अगर मेरे आईन का मजाक तुम उड़ाओगे, अगर मेरे कानून को हाथ में तुम लोगे तो फिर मैं भी पाबंद नहीं हूं, मैं भी अपने हुकूक की जंग पूरी कुव्वत के साथ लड़ूंगा।
हम इस मुल्क में गुलामी की जिंदगी गुजारने के लिए नहीं बैठे। आजादी की बात तो हर एक आदमी कर सकता है, लेकिन जब मैं आजादी की बात करता हूं तो मेरी 300 साला तारीख, मेरी पुश्त पर 300 साला तारीख, वो मेरे इस दावे की तस्दीक भी करता है। आजादी का सबक सीखना है तो आओ हमसे सीखो। आपको आवाज दी है, आपने उस पर लब्बैक कहा है, और आपके इस जज्बे का जवाब हमारे पास उसके लिए अल्फाज मौजूद नहीं है। अल्लाह ताला आपके इस खुलूस को, आपके इस वलवले को, आपके इस जज्बे को कबूल फरमाए, और इंशाअल्लाह हालात के तेवर बता रहे हैं कि इस मुल्क का मुस्तकबिल आपका मुंतज़िर है, और इंशाअल्लाह अब इस मुल्क के क़याम का असल मकसद पूरा करने के लिए जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुन मैदान में पुरज़्म हैं। मेरे मोहतरम दोस्तों, हमारे भाई डॉक्टर खालिद महमूद सोमरो शहीद, हमारे बुजुर्ग मखदूम मुक्तदा हज़रत मौलाना अब्दुस्समद हालेजवी रहमहुल्लाह, उनकी निस्बत से आज इस जलसे का नाम बाबुल इस्लाम रखा गया है, ताकि दुनिया को बताया जा सके कि ये हमारी तारीख है। इन अकाबिर को खिराज अकीदत पेश करने के लिए बाबुल इस्लाम का उन्वान ये हमारी तारीख है, और अगर सिंध को बाबुल इस्लाम कहने के दावेदार हम हैं, तो फिर पाकिस्तान को इस्लाम का किला बनाने के जिम्मेदार भी हम लोग हैं, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। मेरे मोहतरम दोस्तों, ये मुल्क हमारा है, और इस मुल्क के कुछ तकाज़े हैं। अगर हम इस्लाम की बात करते हैं, अगर हम दीन की बात करते हैं, और पाकिस्तान के लिए बतौर निज़ाम के इसको पसंद करते हैं, तो इसका माना यह है कि इस्लाम अमन व आश्ती का पैगाम देता है। इस्लाम इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत फराहम करता है। इस्लाम इंसानों के जान, उनके माल और इज़्ज़त व आबरू और उससे मुताल्लिक़ तमाम हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करता है। इस्लाम एक बेहतर मईशत की नवीद सुनाता है। इस्लाम खुशहाली और सलामती का पैगाम है, लेकिन हमें भी गिरेबान में झांकना चाहिए। और 77 साल से जो क़ुव्वतें पाकिस्तान पर मुसल्लत हैं, उनको भी गिरेबान में झांकना चाहिए कि जिस वतन अजीज की बुनियाद हमने
لا الہ الا اللہ سے رکھی تھی، کیا ہم نے لا الہ الا اللہ سے وفا کی ہے؟ وفات دور کی بات، سوچو ذرا، کیا ان حکمرانوں نے لا الہ الا اللہ سے دغا نہیں کی ہے؟ ہم نے اپنے طرز حکمرانی سے اور اپنے فتنہ انگیز ذہنیت سے اللہ کے عذاب کو دعوت دی ہے، ہم خدا کے رحمت کے مستحق نہیں ہو پا رہے۔ کچھ سوچنا پڑے گا۔ میں جرنیلوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ وردی پہن کر اور سونے کے بلے لگا کر اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ پاکستان کو خوبصورت وطن بنا سکیں گے، میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی کہنا چاہتا ہوں، میں پاکستان کی اس متکبر بیوروکریسی کو بھی کہنا چاہتا ہوں، میں پاکستان کے اس مفاد پرست طبقے اور ان سیاستدانوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اب آپ کے بس میں پاکستان کی خوشحالی نہیں ہے، اب تم راستے سے ہٹ جاؤ۔ ہم انشاءاللہ پاکستان کو اللہ کے فضل و کرم سے ایک خوشحال اور مستحکم سرزمین بنا کر دینا چاہتے ہیں۔ اپنی ناکامی کو تسلیم کرو، اداروں کی قوت کو تم غلط استعمال کر رہے ہو، اور تمہاری غلط روش اور غلط حکمرانی کے نتیجے میں آج پاکستان میں قدم قدم پر اضطراب ہے، خون بہہ رہا ہے، حقوق سلب ہو رہے ہیں، قوموں کے وسائل پر قبضہ کیا جا رہا ہے، اور جمعیت علماء اسلام ہے جو پاکستان کے ہر صوبے کے عوام کو ان کے حقوق کا علم بلند رکھے ہوئے۔ ہم صوبائی حقوق کے علم بردار ہیں، اور ہمارا نعرہ یہی ہے کہ اگر صوبہ سندھ ہے تو سندھ کے وسائل پر صرف سندھ کے عوام اور ان کے بچوں کا حق ہے، اور کسی کے باپ کو بھی یہ حق حاصل نہیں کہ وہ سندھ کے وسائل پر جبراً قبضہ کر سکیں۔ اور اگر سندھ کے وسائل پر قبضہ کیا جائے گا تو تحریک بھی اٹھے گی، اور انشاءاللہ فضل الرحمن آگے ہوگا، سندھی عوام ساتھ ہوں گے۔ نعرہ تکبیر! جمعیت علماء اسلام، قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن، سندھ کے پائندے، سندھ کے پائندے۔ بلوچستان کے حقوق، اس پر بلوچستان کے عوام کا حق ہے، ان کے بچوں کا حق ہے۔ خیبر پختونخوا کے وسائل پر انہی کا حق ہے، اور ان کے حق کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ پنجاب کے حقوق پر پنجاب کے قوم اور پنجاب کے بچوں کا حق ہے۔ ہم نہ اپنا حق کسی کو دینا چاہتے ہیں اور نہ کسی کا حق چھیننا چاہتے ہیں، لیکن حقوق کی جنگ، اس کی تعلیم مجھے دین اسلام عطا کرتا ہے۔ اور پھر علماء کرام بیٹھے ہیں، اس روایت کو بھی سامنے رکھیں کہ من قتل دون حقہ فہو شہید، کہ جو اپنے حق کے لیے مارا جائے گا اسے بھی شہید کہا جائے گا، اس راستے میں قربانی دی جا سکتی ہے۔ میرے محترم دوستو، پاکستان کو انارکی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ لوگ آئین کا بھی احترام کرتے ہیں، قانون کا بھی احترام کرتے ہیں، اور آئین و قانون کا احترام اور اس کی پیروی یہ تمام دنیا کی
इंसानी अक़वाम का मुत्तफ़क़ा मौक़िफ़ है, कोई इससे रूगर्दानी नहीं कर रहा। लेकिन अगर मेरे मुल्क में कानून नहीं है और कानून है तो उस पर अमल दरामद हुक्मरानों की तरफ से नहीं, अगर मेरे मुल्क में आईन है और उसको हमारे मुल्क के आमिर और नाजायज हुक्मरान खिलवाड़ बनाते हैं तो फिर कौम भी जानती है कि अगर मेरे आईन का मजाक तुम उड़ाओगे, अगर मेरे कानून को हाथ में तुम लोगे तो फिर मैं भी पाबंद नहीं हूं, मैं भी अपने हुकूक की जंग पूरी कुव्वत के साथ लड़ूंगा। हम इस मुल्क में गुलामी की जिंदगी गुजारने के लिए नहीं बैठे। आजादी की बात तो हर एक आदमी कर सकता है, लेकिन जब मैं आजादी की बात करता हूं तो मेरी 300 साला तारीख, मेरी पुश्त पर 300 साला तारीख, वो मेरे इस दावे की तस्दीक भी करता है। आजादी का सबक सीखना है तो आओ हमसे सीखो। मेरे मोहतरम दोस्तों, ये असम्बलियां बनाई जाती हैं, ये अवाम की मुंतखब असम्बलियां नहीं होती और हर असम्बली के हवाले से इनका एक एजेंडा होता है कि हमने एक ऐसी असम्बली बनानी है कि जिससे हम ये कानून साजी कराएंगे, ये तरमीम कराएंगे, ये तब्दीलियां कराएंगे। चुनांचे आज की इस पार्लियामेंट से हुक्मरानों ने और उनकी पुष्ट पर खड़े ताकतवर कुव्वतों ने इस आईन का हुलिया बिगाड़ने का सोचा। और मेरे दोस्तों, ये आज से नहीं है, इस आईन का मजाक जनरल ज़ियाउल हक ने भी उड़ाया था और जनरल ज़ियाउल हक का मुकाबला भी जमीयत के कारकुन ने किया था। इस आईन का मजाक जनरल मुशर्रफ ने भी उड़ाया था और फिर 18वीं तरमीम के जरिए से इसकी तलाफी की गई। जो कुछ हमने हासिल किया था उस सारी मेहनतों पर पानी फेरने के लिए ऐवान में 26वीं तरमीम लाई गई। मैं इस मौजू पर ज्यादा तफसीली बात नहीं करूंगा, लेकिन तुमने जो इरादे कायम किए थे, तुमने जो धांधली की, तुमने जिस तरह असम्बलियां वजूद पजीर बनाई, तुमने जिस तरह की असम्बलियां मुंतखब कराई, धांधलियां करा के अपनी मर्जी की अक्सरियतें बनाई, तुमने जमीयत उलमा इस्लाम के साथ जो जुल्म किया कि अगर हमारे 16 सीटें थी तो वो 8 सीटों पे आ गई कौमी असम्बली में। ये आपका रवश थी कि ये जमीयत वाले ये फिर रुकावट बनते हैं, ये हमसे अपनी मर्जी कराते हैं, तो 16 से भी कम करो इनको। अब हमारे पास 8 सीटें थी, सेनेट में 5 सीटें थी। अल्लाह ने ऐसा फंसाया
اللہ نے ایسا پھنسایا ان کو کہ پھر راستہ نکلنے کا ان کے پاس موجود نہیں تھا. جب ترمیم کی بات ہوئی تو مجھے کہنے لگے آج ہی آج پاس کر دی ہے. میں نے کہا پاس تو ہوتا ہے جب کوئی مسودہ تو ہوگا، پہلے مسودہ تو بناؤ، پھر ہم مسودہ دیکھیں گے کہ اس میں تم نے کیا گل کھلائے ہیں. تیسرے دن رات کے کہیں 2-2:30 بجے ہمیں مسودہ ملا ایک کالے لفافے میں. اور جب ہم نے اس کا مطالعہ کیا تو وہ آئینی ترمیم نہیں تھی، وہ ایک کالا ناگ تھا جس سے قوم کو ڈسا جا رہا تھا. اور اس آئینی ترمیم کا آغاز آئین کے بنیادی انسانی حقوق سے تھا، جس میں بنیادی انسانی حقوق پامال کر دیے گئے تھے. اور برائے نام جمہوریت اور دراصل مارشل لا اس طرح کا ایک اس پہ ترمیم لائی گئی. عدلیہ کا بیڑا غرق کر دیا گیا تھا، اس کے اندر عدلیہ کو غلام بنا دیا گیا تھا. اور پھر جس طریقے سے انہوں نے اسمبلیوں کے ساتھ کھلواڑ کیا، ہم نے کہا کہ آپ کی گنتی ہمارے ووٹ کے بغیر پوری نہیں ہو رہی. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ آئین کا حلیہ بگاڑ سکیں. میرے محترم دوستو، جو مسودہ 56 شقوں پر مشتمل تھا، 56 شقوں پہ، ہم نے ان کو پسپا کرتے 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 ان کا مسودہ ہم 22 شقوں پر لے آئے. ایک مہینہ لگا اس پہ. میری نیندیں ضرور حرام کی انہوں نے، لیکن میں نے بھی ان کی نیندیں حرام کی. وہ بھی آرام سے سو نہیں سکے. اور پھر ایک قابل قبول مسودہ بنا. پھر ہم نے اس میں اپنی شقیں اضافہ کی. جب 5 شقیں ہم نے اضافہ کی تو 22 سے 27 شقیں ہو گئی، جس میں ہم نے سود کے خاتمے کا شق اس پہ ڈالا، جس میں ہم نے وفاقی شرعی عدالت کو طاقتور اور با اختیار بنایا اور اس کے فیصلے کو نافذ العمل قرار دلوایا. ہم نے اس میں عدلیہ کا تحفظ کرایا اور اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات اس پر اسمبلی کو بحث میں لانے کو دستوری تحفظ فراہم کیا. تو میرے محترم دوستو، 8 اراکین کے ساتھ اتنی پیش رفت میں سمجھتا ہوں کہ جمعیت علماء اسلام کے اور پاکستان کے اندر دیندار طبقے کے آرزوؤں کا مداوع ہو سکا. نعرہ تکبیر! زندہ ہے جمعیت! ایوان میں جمعیت! میدان میں جمعیت! آپ حضرات کی قوت تھی، اور سیاست میں قوت لازم ہوتی ہے، قوت کے بغیر کچھ نہیں ملتا. پھر باقی مواقع اللہ دیتا ہے، محنت کے مواقع بھی دیتا ہے اور نتیجے کے مواقع بھی وہ خود دیتا ہے. لیکن میرے محترم دوستو، میں جو کچھ آج دیکھ رہا ہوں
جو کچھ اسلام آباد میں ہوا گزشتہ روز، مجھے کسی پارٹی کے فیصلے سے کوئی غرض نہیں، وہ اپنے فیصلے کے خود ذمہ دار ہیں، صحیح فیصلہ کرتے ہیں، غلط فیصلہ کرتے ہیں۔ ہاں، اگر ہم سے مشورہ لیں گے تو دیانت کے ساتھ مشورہ دیں گے، المستشار مؤتمن۔ لیکن جب پورے ایک صوبے سے قافلے آ رہے ہیں، اس وقت تو آپ ان کے لیے راستے چھوڑ رہے ہیں، پیچھے ہٹ رہے ہیں، پھر احسان جتلاتے ہیں کہ ہم گولی نہیں چلانا چاہتے تھے۔ پھر جب وہ ڈی چوک پہنچ گئے، پھر گولی کیوں چلائی؟ سیاسی کارکن تھے، 2-4 روز بیٹھے رہتے تو بیٹھے رہتے۔ ہم اس حوالے سے بھی حکمرانوں کے اس پرتشدد رویے کی مذمت کرتے ہیں۔ ہر پارٹی کو جلسہ کرنے، مظاہرہ کرنے کا حق حاصل ہے، مجھے بھی حاصل ہے، میرے مخالف کو بھی حاصل ہے، لیکن جس صوبے سے آپ کو شکایت ہے کہ وہاں سے یلغار ہوتا ہے، کوئی کہے نہ کہے، میں بڑے واضح الفاظ میں کہتا ہوں کہ اس صوبے کی حکومت بھی تو تم نے بنوائی تھی، وہ دھاندلی بھی تو آپ نے کرائی تھی۔ جب نہ اہلوں کو آپ حکمرانی دیں گے تو پھر یہی نتائج اس کے سامنے آئیں گے۔ تم نے جمعیت علماء اسلام کے ساتھ زیادتی کی، تم نے جمعیت علماء کا مینڈیٹ چرایا، اور اب حالات بھی قابو نہیں کر سکتے۔ کوئی حکومتی رٹ نہیں ہے، مسلح گروہ علاقوں پہ قابض ہوتے جا رہے ہیں، حکومت کی کوئی رٹ موجود نہیں۔ بلوچستان کی یہی صورتحال ہے کہ وہاں پر امن و امان کی صورتحال وہ وہاں کے حکمرانوں کے بس کی بات نہیں رہی۔ ہمارے امن قائم کرنے والے ادارے وہ کس چیز کی تنخواہیں لے رہے ہیں؟ سیاسی لوگوں کے کارکن شہید ہوتے ہیں، وہ بھی جنازے اٹھاتے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں ہمارے کارکن شہید ہو گئے، اصول کے لیے شہید ہو گئے، نظریے کے لیے شہید ہو گئے۔ آپ کی بھی 2-4 شہداء آ جاتے ہیں، آپ بھی کندھوں پر اپنے شہداء اٹھائے پھرتے ہیں، آپ بھی کہتے ہیں ہمارے جوان شہید ہو گئے۔ بتاؤ عام لوگوں میں اور آپ کے فرائض میں کچھ فرق بھی ہے یا نہیں ہے؟ تو ملک کو سنبھالنا ہے، یہ ملک ہمارا ملک ہے، یہ ہم سب کا ملک ہے۔ ہم اس ملک کے اندر رہتے ہوئے اور اس ملک کو مستحکم کرنے کی جدوجہد کرتے ہوئے اس کے اندر اپنے حقوق کی جنگ لڑیں گے۔ تو پاکستان زندہ باد، پاکستان رہے گا انشاءاللہ۔ نعرہ تکبیر، ہم لے کے رہیں گے، ہے حق ہمارا پاکستان۔ میرے محترم دوستو، ختم نبوت کا مسئلہ آیا 50 سال کے بعد، ایک لمبے عرصے سے یہ کوشش ہو رہی تھی کہ قادیانیوں کو دوبارہ مسلمان تسلیم کیا جائے، لیکن اللہ اپنے دین کی حفاظت کرتا ہے۔
ایسا جھٹکا لگا کہ پھر مجھے نوٹس دیا گیا کہ تم بھی عدالت میں آ جاؤ. میں نے کہا میں 72 سالوں میں کبھی جج کے سامنے پیش نہیں ہوا, پہلی مرتبہ آپ مجھے جج کے سامنے کیوں پیش کر رہے ہیں؟ لیکن چونکہ مسئلہ ختم نبوت کا تھا, میں اس کو سعادت سمجھتا ہوں. اگر 50 سال پہلے ہمارے بزرگوں نے قومی اسمبلی کے اندر آئینی ترمیم کے ذریعے اس فتنے کو غیر مسلم قرار دیا تھا, تو آج ہم نے اس عدالت میں جا کر یہ کردار ادا کیا کہ ان کا کافر ہونا اور غیر مسلم ہونا برقرار رہے گا. انشاءاللہ اگلے 50 سال کیا صدی تک بھی ہم نے ختم نبوت کے لیے عدالت میں ان کی ایسی کمر توڑی ہے کہ وہ دوبارہ جلد سیدھی نہیں ہو سکے گی. نعرہ تکبیر! ختم نبوت! ختم نبوت جو قادیانیوں کا یار ہے. میرے محترم دوستو, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آئینی ترمیم پاس ہونے کے وقت ایک قانون بھی پاس کیا گیا. وہ قانون جو ہماری تحریک پر پیش کیا گیا تھا, الیکشن سے پہلے جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے, اس میں پیپلز پارٹی بھی موجود تھی, ہم بھی موجود تھے, جناب آصف علی زرداری صاحب بھی موجود تھے, جناب بلاول بھٹو بھی موجود تھے. تمام کے اتفاق رائے کے ساتھ, تمام جماعتوں کے اتفاق رائے کے ساتھ دینی مدارس کے حوالے سے ایک بل پر اتفاق ہوا. مدارس کے رجسٹریشن, مدارس کے بینک اکاؤنٹس, اس پر اتفاق رائے ہوا اور وہ اسمبلی میں پہنچ گیا. اس کی اسمبلی میں ایک خواندگی بھی ہو گئی, لیکن بیچ میں کسی قوت نے اس کو روک دیا اور اس کا حلیہ بگاڑ دیا. ہم نے کہا ہم مزید قانون سازی نہیں مانیں گے, یہی روک دو. مجھے شہباز شریف صاحب نے کہا کہ چلو جس حد تک بھی ہو جائے پاس ہو جائے. میں نے کہا نہیں, اس طرح ادھورا کام ہم نہیں کریں گے. مدارس کی آزادی و حریت یہ ہمارا نصب العین ہے. مدارس نے کرۂ ارض پر الحاد کا راستہ روکا ہے. مدارس نے کرۂ ارض پر ارتداد کا راستہ روکا ہے. مدارس نے کرۂ ارض اور بر صغیر میں اسلامی تہذیب اور قومی اور علاقائی تہذیب کا تحفظ کیا ہے. تم مدارس کا خاتمہ کر کے مغرب کا اسلام, امریکہ کا اسلام, یورپ کا اسلام, اور ان کو لوگ ملے ہوتے ہیں ہر زمانے میں جدت پسندی کے نام پر نت نئی تشریحات کرتے رہتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اسلام کا حلیہ بگاڑ دیں اور جو مغرب کو منظور اسلام ہے وہی اسلام ہم دنیا میں پیش کریں. لیکن مدارس ہیں جو اس راستے میں رکاوٹ ہیں, اور میں اعلان کرتا ہوں کہ مدارس آپ کو کبھی اس بات کی اجازت نہیں دیں گے. لیکن ہوا یہ کہ جس بل پر اتفاق ہوا تھا, پاکستان پیپلز پارٹی اس اتفاق رائے میں شریک تھی, اور ابھی جب دوبارہ 26ویں ترمیم کا معاملہ اٹھا تو ہم نے کہا کہ اس بل کو بھی پاس کرنا ہے. صبر کرو یار, کیا چیخ رہے ہو تم. ہم نے کہا کہ اس بل کو بھی پاس کرنا ہے آپ نے. اس پر اتفاق رائے ہوا. میں نے کراچی میں بلاول ہاؤس میں پیپلز پارٹی کے ساتھ 5 گھنٹے مذاکرات کیے اور اس بل پر ان کو راضی کیا.
मैंने लाहौर में आसिफ अली जरदारी साहब की मौजूदगी में, बिलावल भुट्टो साहब की मौजूदगी में मियां नवाज शरीफ साहब के घर में 5 घंटे की बहस की है उनके साथ, और वहां पर भी हमने इस बिल पर इत्तेफाक कर लिया था। और अब जब पास हो गया तो पास होने के बाद आपने असेंबली से कुछ और बिल भी पास करवाए। जरदारी साहब, आपने उन सब पे दस्तखत कर दिए, उनका गजट हो गया। आज तक दीनी मदारस के हवाले से बिल पर क्यों दस्तखत नहीं हो रहे? और जिस बिल पर तुमने दस्तखत किए हैं उस पर इत्तेफाक राय नहीं हुआ। वो 26वें आईन की रूह के खिलाफ है। तुमने एक तरफ इत्तेफाक राय करके कुछ चीजों से दस्तबरदारी की और कानून के रास्ते से आकर फिर आपने कौम के और आम आदमी के हुकूक पर डाका डाला। ये मुतनाज़ा बिल, उस पर तो आप दस्तखत कर रहे हैं, लेकिन जिस पर आपने खुद इत्तेफाक किया था आज तक उस पर क्यों दस्तखत नहीं किए जा रहे? मेरी बात समझ में आ रही है आपको? तो ये आपके लिए कोई आसान नहीं होगा इंशाअल्लाह। और जमीयत उलमा इस्लाम पूरे मुल्क में कोने कोने में और दीनी मदारिस मुल्क के कोने कोने में अब उठेंगे और वो इस्लामाबाद का रुख करेंगे। और जब ये दुनिया इस्लामाबाद की तरफ जाएगी तो तुम्हारा बाप भी हमारा रास्ता नहीं रोक सकेगा। लब्बैक लब्बैक, ऐसे नहीं मदारिस के चौकीदार जरा बोले लब्बैक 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 लब्बैक। इस्लामाबाद अभी चले, हम अभी आपके साथ इस्लामाबाद चलेंगे, अभी रवाना होंगे, अभी चलेंगे। मेरे दोस्तों, हम हर मसले पर हंगामाराई नहीं किया करते। हमारा एहतजाज और हमारा सवाल बड़ा मजबूत और दलील की बुनियाद पर है, और अगर इस पर दस्तखत नहीं होते तो फिर इंशाअल्लाह 8 दिसंबर को जब पेशावर में इस्राईल मुर्दाबाद का नारा लगेगा तो तुम्हारे मुर्दाबाद का नारा भी लगेगा। मुर्दाबाद मुर्दाबाद आप कहेंगे, नाहल हुक्मरान मुर्दाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद। लगता है आप मुझसे ज्यादा थके हुए हो। मुर्दाबाद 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 मुर्दाबाद। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, हम एक दीनी और इस्लामी हक के लिए जंग लड़ रहे हैं। मेरा मदरसा दीन इस्लाम का मुहाफिज इदारा है, कुरान के उलूम का मुहाफिज इदारा है, हदीस के उलूम का मुहाफिज इदारा है, फिक़ह के उलूम का मुहाफिज इदारा है। और जिन मज़ामीन को अंग्रेज ने अलीगढ़ मदरसे में निसाब से निकाल दिया था, दीनी मदरसे ने उस निसाब को तहफ़्फ़ुज़ दिया है। और 1866 से मेरे अकाबिर ने इस मदरसे को कायम करके जिन उलूम को तहफ़्फ़ुज़ दिया था, आज वो एक ताकतवर और तनावर दरख्त बन चुका है। तुम्हारा बाप भी इस दरख्त को अब नहीं काट सकेगा और हम लड़ेंगे इसके लिए। मैं अब भी सोचता हूं कि खुदा करे ऐसी नौबत ना आए, पहले सुधर जाओ, ठीक हो जाओ, अक्ल के नाखुन लो और वतन अजीज में इस्लाम के इन किलों पर हमले बंद कर दो, वरना फिर इन किलों से जो जवाब मिलेगा तुम फिर अपने किलों में नहीं ठहर सकोगे। वाह, ललकार है, ललकार है।
ललकार है, ललकार है, ललकार है, ललकार है। हमारी सियासत में लचक है, हमारी सियासत में एतदाल है, हमारी सियासत गुफ्तगू पे यकीन रखती है, लेकिन जब मामलात एक जगह पर आकर तय हो जाते हैं फिर आप सोचेंगे कि हम पीछे हटेंगे, फिर पीछे हटने का सबक हमें अपने बुजुर्गों ने नहीं सिखाया है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आगे बढ़ेंगे और अपने इस हक की जंग लड़ेंगे। आपको कबूल है ये सारा? ऐवान नहीं बोले मैदान, ऐवान नहीं। जो मैदान में हमारे साथ होंगे, कायद के साथ होंगे, खड़े होकर जवाब दें ऐवान नहीं, ऐवान नहीं, ऐवान नहीं, ऐवान नहीं। मेरे मोहतरम दोस्तों, मैं एक बार फिर अपने उस मौक़िफ़ को दोहराना चाहता हूं कि हमने फरवरी 2024 के इलेक्शन मुस्तरद किए थे, आज भी उसको मुस्तरद करते हैं और इन असम्बलियों को हम एस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा कहते हैं। ये अवाम की नुमाइंदा असम्बलियाँ नहीं है, ये असम्बलियाँ खरीदी गई हैं, इनकी बोलियाँ लगी हैं। हम ऐसी असम्बलियों को कैसे माने? ये हमारे उसूल के ख़िलाफ़ है, ये हमारे नज़रिए के ख़िलाफ़ है। और जब तक दोबारा इलेक्शन नहीं होते, मुल्क में मुनसिफाना इलेक्शन नहीं होते, हम चैन से नहीं बैठेंगे, जद्दोजहद जारी रहेगी। अल्लाह हमारा हाफिज़ नासिर होगा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह। हज़रत सैयद अब्दुल क़य्यूम साहब की खिदमत में गुजारिश है कि दुआ फरमाएं। मैं दो बातें आपसे करना चाहता हूं। अकेले अकेले न जाएं, काफिलों के सूरत में अपने घर वापस जाएं। ड्रोन जरा ले जाएं मजमे की तरफ, मेहरबानी करें, स्टेज से हटाएं, मजमे की तरफ ड्रोन ले जाएं, मेहरबानी करें। काफिलों के साथ अपने घरों को वापस जाएं, दुरूद शरीफ पढ़ते हुए जाएं। रास्ते में कहीं अगर कोई शरपसंद हो तो ये झंडा भी आपके पास है, इस झंडे में डंडा भी है, वो उसका हशर करें कि उसकी नस्लें याद करें। आप अपने घरों को पहुंचे। कायद ने इस्लामाबाद बुलाया तो आज से इस्लामाबाद की तैयारी करें। इंशाअल्लाह हम इस्लामाबाद के लिए बढ़ेंगे आगे। तो अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। मैं एक एक कारकुन का, एक एक सोशल मीडिया वर्कर का, अंसार का, इको साउंड वालों का, पुलिस का, इंतजामिया का, मीडिया का, एक एक चैनल के रिपोर्टर और वर्कर का, स्टेज पर मौजूद हमायदीन, ओहदेदारान, जिम्मेदारान का दिल के गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह आपके इज्जत में इजाफा फरमाए। आपने हमारा सर फखर से बुलंद किया है। इंशाअल्लाह आपके तवक्कुआत पर पूरा उतरेंगे। ड्रोन मेहरबानी करें मजमे की तरफ ले जाएं, ड्रोन जरा मजमे की तरफ ले जाएं। हज़रत सैयद अब्दुल क़य्यूम हालेजवी साहब की खिदमत में गुजारिश करता हूँ कि दुआए खैर से आज के इस इज्तिमा को इख्तिताम पर पहुँचाएं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, रब्बना वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। मुझा रब सभिनी दोस्तनि जे कदम कदम खे क़बूल फरमा। असांजे हिन इजलास जा, हिन जलसे जा, हिन कॉन्फ्रेंस जा, बाबुल इस्लाम जा असरात भी असां